सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस का तफसीली फैसला भी आ गया और नजर ثانی दरखास्तें भी समाअत के लिए मुकर्रर। 63 नजर ثانی दरखास्तें और ऑडियो लीक्स केस की समाअत के लिए बेंच तश्कील। मखसूस नशिस्तों के फैसले पर अमल दरामद नजर ثانی फैसले के बाद होगा या पहले? सुप्रीम कोर्ट का फैसला नाफिज होगा या पार्लियामेंट का मंजूर करदा कानून? आज के बड़े सवाल। 8 जजेस के तफसीली फैसले में अहम क्या? मखसूस नशिस्तें पीटीआई का हक है। इलेक्शन कमीशन का 1 मार्च का फैसला आइन से मुतसादिम था। इलेक्शन कमीशन शफाफ इंतखाबात में नाकाम रहा। पीटीआई फरीक नहीं थी, जजेस ने तस्लीम कर लिया, ताहम लिखा कि अदालत तकनीकी मामलात की मोहताज नहीं होती। इलेक्शन रूल्स की शिक 94 को गैर आइनी करार देते हुए कलअदम करार दे दिया। इंट्रा पार्टी इलेक्शन मुकम्मल ना हो तो पहली बॉडी को तस्लीम किया जाएगा 8 जजेस की तशरीह। तफसीली फैसले में 7 ही जजेस जस्टिस नईम अख्तर अफगान और जस्टिस अमीनुद्दीन पर शदीद और गैर मामूली तनकीद। 2 जजेस ने नशिस्तों पर अक्सरियती फैसला न मानने की हिदायत की। जस्टिस नईम और जस्टिस अमीन की हिदायत मनसब के मुनाफी है। उनका ये इकदाम इंसाफ की फराहमी और अदालती कार्रवाई में रुकावट है। 70 सफ़हात पर मुश्तमिल तफसीली फैसला जस्टिस मंसूर अली शाह ने तहरीर किया। तहरीक इंसाफ सियासी जमात है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल मखसूस नशिस्तों की अहल नहीं। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल मखसूस नशिस्तों के हुसूल के लिए आनी तकाज़ों पर पूरा नहीं उतरती। जस्टिस याहिया आफरीदी का 26 सफ़हात पर मुश्तमिल इख्तलाफी नोट। इलेक्शन कमीशन फरीकैन को सुनकर 7 रोज में फैसला करे। इलेक्शन जीतने के बाद 3 रोज़ के अंदर अगर आप आज़ाद हैसियत से मुंतखब हो के आए हैं तो 3 रोज़ के अंदर आपने किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन करना है और वो इर्रिवर्सिबल है अब कानून के तहत कि इस फैसले ने जो कवानीन में तरामीम की पार्लियामेंट ने अपना लेजिस्लेशन का कानून साजी का हक़ इस्तेमाल करते हुए उन पे किसी किस्म का कोई कमेंट नहीं है। पार्लियामान की कानून साजी का इख्तियार है वो कुल्ली है और अदालती फ़ैसले जो हैं उनको जो पार्लियामान की कानून साजी है लेजिस्लेचर की तरफ से बनाया गया कानून वो उन फैसलों पे फायक होगा। एक तरफ पार्लियामेंट का कानून और दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट का फैसला। अब इसका हल क्या है कुछ कहा नहीं जा सकता। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का तफसीली फैसले पर रद्द-ए-अमल। कहा पार्लियामेंट की कानून साजी अदालती फैसलों से बालातर है। पीटीआई फरीक नहीं थी। सवालात पहले की तरह मौजूद हैं। नशिस्तें किस तरह तकसीम होनी है तफसीली फैसले में इसका जिक्र नहीं। जो के कैंडिडेट जीत चुके हों या आज़ाद कैंडिडेट उस पार्टी को ज्वाइन कर चुके हों, सुप्रीम कोर्ट ने जमहूरियत को मजीद मजबूत कर दिया है। हमारे सारे कैंडिडेट जिनके सब कुछ एफिडेविट इलेक्शन कमीशन में फाइल है उसके बेस पे हम इलेक्शन कमीशन से मुतालबा करते हैं कि रिजर्व सीटों का जल्द से जल्द अनाउंस करें। बैरिस्टर गौहर का मखसूस सीटों का ऐलान जल्द करने का मुतालबा। कहते हैं सुप्रीम कोर्ट ने जमहूरियत को मजबूत किया। तमाम उम्मीदवारों के बयान हल्फी इलेक्शन कमीशन के पास जमा है। एमएनएस के नोटिफिकेशन जारी किए जाएं। मखसूस नशिस्तें किसको मिलेंगी? नजरें इलेक्शन कमीशन पर। इलेक्शन कमीशन का 5वां मुशावरती इजलास बेनतीजा खत्म हो गया। कानूनी माहिरीन से मजीद मुशावरत होगी। बैठक कल फिर लगेगी। लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आसिम मलिक DG/ISI तैनात। 30 सितंबर से जिम्मेदारी संभालेंगे। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम इस वक्त GHQ में एडजुटेंट जनरल है। बलूचिस्तान में इन्फेंट्री डिवीजन और वजीरिस्तान में इन्फेंट्री ब्रिगेड कमांड कर चुके। इंस्ट्रक्टर NDU और इंस्ट्रक्टर कमांड एंड स्टाफ कॉलेज क्वेटा रहे। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक अपने कोर्स में एजाजी शमशीर हासिल कर चुके। उनके वालिद गुलाम मोहम्मद भी फौज में खिदमात दे चुके। जस्टिस मंसूर अली शाह का ऑर्डिनेंस के तहत कायम कमेटी में शमूलियत से इनकार। जजेस कमेटी इजलास में शिरकत किए बगैर चले गए। जस्टिस मंसूर अली शाह का कमेटी को खत। ऑर्डिनेंस आने के बाद भी साबिका कमेटी काम जारी रख सकती थी। ऑर्डिनेंस कमेटी की तश्कील नौ लाजमी करार नहीं देता। ऑर्डिनेंस पर फुल कोर्ट मीटिंग भी बुलाई जा सकती है। कमेटी की बहाली तक मीटिंग में नहीं बैठूंगा।
بانی نے اہلیہ کے لیے جویلری سیٹ انتہائی کم قیمت پر لیا، تحائف میں خیانت کی اور خزانے کو نقصان پہنچایا۔ بانی نے 3 کروڑ 28 لاکھ سے زائد کا ناجائز فائدہ اٹھایا۔ FIA کا توشہ خانہ 2 کیس میں ضمنی چالان سامنے آ گیا، آئندہ سماعت پر فرد جرم عائد کیے جانے کا امکان۔ وزیراعظم شہباز شریف 5 روزہ دورے پر لندن سے امریکہ روانہ، جنرل اسمبلی کے اجلاس میں شرکت کریں گے۔ فلسطین اور کشمیر کا مقدمہ دنیا کے سامنے رکھیں گے۔ چینی صدر کی شہباز شریف کو سالگرہ کی مبارکباد، چین پاکستان اسٹریٹجک تعاون بڑھانے کی خواہش کا اظہار۔ صدر مسلم لیگ نون نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کی ملاقات، پاک امریکہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے جاتی عمرہ آمد پر ڈونلڈ بلوم کا استقبال کیا۔ سعودی عرب کے قومی دن پر جشن، تلواروں کا روایتی رقص، وزیر اعظم شہباز شریف کی سعودی عرب کو مبارکباد۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی سعودی سفیر نواف بن سعید احمد المالکی سے ملاقات، سعودی عرب کے قومی دن پر مبارکباد دی، کہا سعودی عرب نے ہر آزمائش پر پاکستان کا بھرپور ساتھ دیا، مشکلات میں سعودی تعاون کی نظیر نہیں ملتی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی چین کے قومی دن کی تقریب میں شرکت، پاکستان اور چین کے قومی ترانے بجائے گئے، چینی فنکاروں نے ثقافتی فن کا مظاہرہ کیا۔ مریم نواز کی چینی قونصل جنرل جاؤ شیرین سے ملاقات، مریم نواز اور جاؤ شیرین نے سالگرہ کا کیک بھی کاٹا۔ پاکستان تحریک انصاف کا لاہور جلسہ پارٹی کو بھاری پڑ گیا، PTI ارکان اسمبلی جلسے کے اخراجات پر آپس میں الجھ پڑے۔ پنجاب اسمبلی کے اندر پارٹی اجلاس کے دوران ارکان دست و گریباں ہو گئے۔ NA97 میں دوبارہ گنتی سے متعلق نظر ثانی درخواست پر سماعت، چیف جسٹس نے نظر ثانی درخواست کے سننے والے 2 رکنی بینچ کو بھیج دی۔ علی گوہر کی نظر ثانی درخواست جمعے کو سماعت کے لیے مقرر کرنے کی ہدایت۔ جسٹس امین الدین اور جسٹس نعیم اختر افغان پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے کیس سنا تھا۔ حکومت سے معاہدے کی مدت ختم، جماعت اسلامی کی سڑکوں پر آنے کی تیاری، حافظ نعیم الرحمان کا کل لاہ عمل دینے کا اعلان۔ کہتے ہیں آخری آپشن عوام کو بجلی کا بل جمع نہ کرانے کی اپیل ہوگا، کہ الیکٹرک کو مافیا قرار دے کر اس کا خاتمہ ناگزیر قرار دے دیا۔ اسلام آباد کی ماگلا پہاڑیوں پر قائم منال ریسٹورنٹ مسمار کر دیا گیا۔ اسلام آباد وائلڈ لائف مینجمنٹ بورڈ نے منال کی جگہ نئے منصوبے کا اندیا دے دیا۔ حکام کا کہنا ہے کہ کنکریٹ کا جنگل ختم کر کے سرسبز جنگل بڑھائیں گے۔ امریکہ کا اسرائیل لبنان کشیدگی مکمل جنگ میں تبدیل ہونے کا خدشہ۔ امریکہ کے نیشنل سیکیورٹی کے ترجمان جان کربی کا کہنا ہے کہ اسرائیل لبنان کشیدگی چند روز میں بہت بڑھ چکی، فوجی کشیدگی میں اضافہ اسرائیل کے حق میں بہتر ثابت نہیں ہو سکتا۔ ڈالفنز نے لائنز کو 16 رن سے ہرا دیا۔ شکست کے باوجود لائنز کی ٹیم نے پلے آف کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ ڈالفنز نے 326 رنز بنائے۔ لائنز مقررہ اوورز میں 8 وکٹوں پر 310 رنز بنا سکی۔ پنجابی کے شیکسپیئر قصہ ہیر رانجھا کے خالق صوفی بزرگ وارث شاہ کے عرس کی 3 روزہ تقریبات کا آغاز۔ شیخوپورہ میں مزار پر عقیدت مندوں کی حاضری، مزار کو عرق گلاب سے غسل دیا گیا۔ اداکارہ علیزہ شاہ نے سوشل میڈیا اکاؤنٹ انسٹاگرام سے تمام پوسٹس ڈیلیٹ کر دیں۔ اداکارہ نے اپنی انسٹا DP بھی سیاہ کر دی۔ علیزہ شاہ کے انسٹاگرام پر 43 لاکھ فالوورز ہیں۔ تصاویر اور ویڈیوز کو کیوں ہٹایا، اداکارہ نے فی الحال تفصیلات نہیں بتائیں۔ اور لوک گلوکار عطا اللہ عیسیٰ خیلوی کا لندن میں کانسرٹ بد نظمی کا شکار، سٹیج پر ڈانس کرنے سے روکنے پر مداح گارڈز کے ساتھ لڑ پڑے۔ لائیو پرفارمنس کے دوران تلخ کلامی اور ہاتھا پائی کی ویڈیو وائرل۔ عطا اللہ عیسیٰ خیلوی شرکاء کو جھگڑا ختم کرنے کی درخواست کرتے رہے۔